अस्सलाम वालेकुम साथियों, उम्मीद है कि आप सब सही होंगे। अब से चंद घंटों बाद पाकिस्तान में तकरीबन 75 से 80 मिलियन लोग एक्सपेक्टेड, अगर आप 2018 के वोटर टर्नआउट पे जाएं जो 52% था, तो रजिस्टर्ड वोटर्स इस वक्त पाकिस्तान में हैं 130 मिलियन, तकरीबन 128-130 मिलियन के लगभग, जिसमें से 45% यानी तकरीबन 70 मिलियन के करीब आर बिटवीन द एजेस ऑफ 18 से 35 साल। यानी 45% वोटर्स जो हैं आपके इस वक्त इस इलेक्शन में, वो हैं बिटवीन द एजेस ऑफ 18 टू 35। क्या मतलब है इसका मतलब ये है कि बहुत सारे ऐसे भी होंगे इनमें से नौजवान लड़के लड़कियां जो पहली बार अपना वोट कास्ट करने के लिए पोलिंग स्टेशंस पे जा रहे होंगे पाकिस्तान में अक्रॉस द कंट्री। और एक बहुत ही मोमेंटस एक ओकेजन है। प्री पोल रिगिंग की तो हम सब बात करते हैं, बट जस्ट टू ब्रेक डाउन अ फ्यू नंबर्स के हम नंबर्स क्या हैं इस पूरी सिचुएशन के अंदर। तो 1971 जब पाकिस्तान तकसीम हुआ बटा जंग के बाद, अंदरूनी जंग के बाद, उस वक़्त इलेक्शंस में वोटर टर्नआउट था 61%, which is till this date the highest voter turnout in this country. Of course, दोनों खित्ते मिला के पॉपुलेशन पाकिस्तान की was different. 2018 में जैसे मैंने मेंशन किया 52% वोटर टर्नआउट था, इतना ज़्यादा नहीं था। अब आके 128 मिलियन वोटर्स आर रजिस्टर्ड, यानी 130 मिलियन के करीब वोटर्स रजिस्टर हुए हैं पाकिस्तान के अंदर इन इलेक्शंस के लिए। और इसमें से जैसे मैंने मेंशन किया 45% आर बिटवीन द एजेस ऑफ 18 और 35। तो ये जो यूथ फैक्टर है बेसिकली इन इलेक्शंस के अंदर, ये बहुत बड़ा एक एक्स फैक्टर है, और यही एक बुनियाद है इस डर की, इस अनसर्टनिटी की, इस बेचैनी की कि भाई क्या होगा। और वो हमें यूथ फैक्टर हमें लेके आता है इस वी लॉग के दूसरे हिस्से में कि क्या होगा द डे आफ्टर द इलेक्शंस। जो केयर टेकर यानी वंस वोट्स आर काउंटेड, सब कंस्टिट्यूंसी से एक बार टैली आना शुरू हो जाएगी रात को तकरीबन 11, साढ़े 11, 12 बजे, और पूरी रात चलती रहेगी। इस प्रोसेस में क्या डिलेज आते हैं, क्या हर्डल्स आते हैं। इलेक्शन से पहले वो ईवीएम्स की बात कर रहे थे कि रिलायबल डेटा नहीं है, देयर प्रोन टू लूजिंग डेटा। ये क्या होता है? अच्छा, उसके बाद वंस द रिजल्ट्स आर इन, जो डिफरेंट पॉलिटिकल ग्रुप्स या जो कैंडिडेट्स हैं इन सब डिस्ट्रिक्ट्स में, ज़िलों में, वो एक्सेप्ट करते हैं उस डिफीट को या विक्ट्री को। वो किस तरीके से प्ले आउट होता है एक बहुत बड़ा फैक्टर है। अगर तो विंड्स, यानी एक आप अखबारों के फ्रंट पेज पे आपने नवाज शरीफ इस प्राइम मिनिस्टर या नवाज शरीफ इस पीएम छपवा दिया है, इसका ये मतलब नहीं कि अगले दिन वही हो जो आप समझ रहे हैं। तो उसके बाद कैलकुलस, जो जिन लोगों ने इस मुकाम तक पहुंचाया है सिचुएशन को, उनका क्या कैलकुलस होगा, क्योंकि उनके पास भी एक प्लान ए, प्लान बी, प्लान सी एंड सो ऑन सो फोर्थ होगा। एंड ऑब्वियसली कुछ हिस्से प्लान ए के चल सकते हैं, कुछ प्लान बी के, कुछ प्लान सी के नहीं चल सकते। तो ये एक बहुत बड़ी अनसर्टनिटी है, एक बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है जो द डे आफ्टर पे बहुत सारे लोग ग्रैपल कर रहे होंगे। मगर हैविंग सेड ऑल ऑफ दिस, मेरे ख्याल से मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा इलेक्शन नहीं देखा पाकिस्तान में। जो लीड अप था, जो सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स पिछले 2 साल से, एवर सिंस द इन्वेजन ऑफ यूक्रेन से, एक्चुअली जब से अफगानिस्तान से अमेरिका गया है, उसके पाकिस्तान का किरदार भी था, बाजवा साहब का एक बहुत अहम किरदार था, इमरान खान साहब का बहुत बड़ा रोल था। वो किस तरह प्ले आउट हुआ, शंदाना गुलजार कहती हैं कंस्पिरेसी शुरू हुई थी अक्टूबर 2021 में, यानी अमेरिकन विड्रॉल के 1 महीने बाद। मैंने खुद इंटरव्यू किया था इमरान खान साहब का 1 अक्टूबर 2021, जहाँ पे उन्होंने रेवलेशन ये दी थी कि बड़ी खबर बन गई थी ये
کہ ٹی ٹی پی اور پاکستانی حکومت کے مذاکرات ہو رہے ہیں افغانستان میں، کابل میں، اور اس سے پہلے فیض حمید صاحب بھی آئے کابل سرینا ہوٹل میں چائے پیتے ہوئے. انہوں نے کہا کہ بڑی اچھی چائے ہے، اور یہ بھی کہا کہ سب چیزیں صحیح ہوں گی. اور اب ہم اس مقام پہ کھڑے ہیں کہ اس ایک انسان کو دبانے کے لیے یا اس کی مہم کو دبانے کے لیے جو ہم نے دیکھا ہے پچھلے 2 سال میں، جو تشدد دیکھے ہیں ہم نے، جو بربریت دیکھی ہے، جو ڈسریگارڈ، کیلس ڈسریگارڈ ہم نے دیکھا ہے لوگوں کے لیے. بچے مر گئے صدموں سے، اپنے ان کے والدین ان سے دور رکھے گئے. یعنی کتنے مہینوں سے مائیں اپنے بچوں سے دور جیلوں میں پڑی ہیں ایک ایگزامپل بنانے کے لیے. کینسر سروائیور ڈاکٹر یاسمین راشد وہ جیل میں ہیں، عمران خان، ان کی اہلیہ، شاہ محمود قریشی، the list goes on and on. یہ تو بڑے نام ہیں. یہ ایسے لوگ 1500 ٹک ٹاکر جن کے آپ کو نام بھی نہیں پتا وہ جیلوں کے اندر ہیں اس وقت. 1500 ٹک ٹاکر جو عمران خان کے حمایتی تھے. تو ہاں الیکشنز ہوں گے، ڈے آفٹر کیا ہوگا؟ دعا ہوگی کہ بھائی یہ لوگ نکلیں، آزاد ہوں، جو آربیٹری ڈیٹینشن پہ جن کو روکا ہوا ہے، یہ سلسلہ انتقام کا، ریونج کا، وینجنس کا ختم ہو، کہیں جا کے یہ تھمے کہ لوگوں کو سانس لینے کا موقع ملے، اپنی زندگی، اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنے کا موقع ملے. کیونکہ کلیئرلی جو لوگ اس ملک کو چلا رہے ہیں وہ لوگوں کے مستقبلوں کے بارے میں نہیں سوچ رہے. اور مستقبل تو کیا، وہ یعنی ابھی کے بارے میں نہیں سوچ رہے لوگوں کے، اور کس طریقے سے سروائیول چل رہی ہے باہر اور اندر. تو میرے خیال سے جو اگلا دن ہوگا 8 فروری کے بعد وہ ایک بہت مشکل دن ہوگا، کیونکہ آپ کی جو معیشت ہے اس کے اندر پرائسز آپ کی بڑھیں گی، کموڈٹی پرائسز بڑھیں گی، آپ کے پیٹرول، انرجی، فیول پرائسز بڑھیں گی، فوڈ پرائسز بڑھیں گی ایز اے ریزلٹ آف دا رائزنگ ٹرانسپورٹ کاسٹ. اس کا ایک ناک آن افیکٹ آئے گا آپ کی اکانومی کے اوپر، اور چیزیں بہت مشکل ہونے والی ہیں. جو بھی حکومت میں آئے گا اور جو بھی اس حکومت کو، اس ملک کو چلانے کی کوشش کرے گا اب سے آگے، کیونکہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، قرضے آپ نے بہت لے لیے، تقریباً 2-2.5-3 ٹریلین روپیز یہ انٹرم حکومت نے لیے ہیں پچھلے کوئی 6-7 مہینے میں، اور ابھی تک پیسے ختم بھی ہو گئے. یہ تو خبر ابھی آئی ہے. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی مشکل آ رہی ہے آگے اس ملک کے لیے. اور اس کے اندر جو 243 ملین لوگ ہیں ایز آف فیبروری 2023، یعنی 1 سال پہلے اس ملک کی آبادی تھی 243 ملین پیپل، اور کراچی کی آبادی ہے میرے خیال سے 22-23 ملین، 10% لگا لیں آپ، 24 ملین. تو ابھی تک ہم اندھیروں سے باہر نہیں نکلے، اور آگے سامنے اور زیادہ اندھیرے بادل گرجتے نظر آ رہے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ نا امیدی اختیار کر لے انسان، لیکن ضرور اویئرنیس ضرور ہونی چاہیے ہر انسان میں کہ we're not out of the woods and the woods just keep on getting longer. اپنا خیال رکھیے گا، ووٹ ضرور ڈالیے گا جا کے، اور فالو، لائک، سبسکرائب اینڈ ڈو پریس دا بیل آئیکن. اللہ حافظ.